बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ फातिमा रुबाब और आज मैं आपके साथ स्टीम रोस्ट चरगा की इंतहाई मज़ेदार रेसिपी शेयर करूंगी। और ये बहुत ही सॉफ्ट, जूसी और कमाल का बनकर तैयार होता है। इसे खाने के बाद आप रेस्टोरेंट का स्टीम रोस्ट चरगा भूल जाएंगे, ये इतना मज़ेदार बनता है। एक दफ़ा आप लोग इस चरगे को ट्राई करें, बिलीव मी आपके घर वाले आपसे बार बार फरमाइश करके बनवाएंगे। और अगर आपके घर में दावत है तब तो आप इसको लाजमी बनाएं, 100% सबको बहुत पसंद आएगा। सो स्टीम रोस्ट चरगा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसको हम कट्स लगा लेंगे। और अगर इसकी वेट की बात करें तो ये 2.5 किलो की मुर्गी है, यानी 2500 ग्राम इसका वजन है। दोनों साइड्स पे हमने कट्स लगाने हैं और कट हमने डीप लगाने हैं ताकि मसाला अच्छे तरीके से अंदर जा सके और जब हम इसको पकाएं तो ये अच्छे तरीके से कुक हो। और ख्याल रहे कि कट्स आपने इतने भी डीप नहीं लगाने कि ये सारा टूट जाए। हमने मुर्गी की शेप को खराब नहीं होने देना, तभी एक चरगा लगेगा। और कट्स हमने पूरी मुर्गी पे लगाने हैं। इसी तरह हमने लेग पीस पे भी कट्स लगाने हैं ताकि जब हम इसको मैरिनेट करें, इसमें मसाला लगाएं तो वो अच्छे तरीके से अंदर तक जाए और बहुत ये फ्लेवरफुल बने, टेस्ट लेस ना हो। ये सेम हमने मुर्गी की दूसरी साइड पे भी इसी तरीके से कट्स लगाने हैं। अच्छा, अभी मैंने मुर्गी फिलहाल बहुत अच्छे तरीके से धोई हुई है, लेकिन इसको हमने एक अलग प्रोसेस से अभी वॉश करना है, जिससे इसकी सारी स्मेल भी चली जाएगी और इसके अंदर एक अलग से एक फ्लेवर आएगा, टेस्ट आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मुर्गी में बहुत अच्छे से मैंने डीप कट्स लगा लिए। अब आपने कोई सा भी डीप बर्तन लेना है और उसमें चिकन को डाल देना है और इसके ऊपर हम 2 मीडियम साइज के लेमन के जूस को स्क्वीज करेंगे और इसके छिलकों को भी हम इसी में ही डाल देंगे। ये छिलके और बीज जो आपको इसमें नजर आ रहे हैं ये बाद में निकल जाएंगे, तो इस चीज की आपने टेंशन नहीं लेनी। लेमन से इसकी स्मेल भी दूर हो जाएगी और बहुत अच्छे से ये साफ भी होगा। और इवन जब हम आगे जाकर इसको पकाएंगे तो ये बहुत ही जूसी और सॉफ्ट बनेगा। लेमन के बाद आपने इसमें 1/3 कप सिरका ऐड करना है। सिरके को भी पूरे चिकन के ऊपर अच्छे से डाल देना है और साथ ही आपने एक बड़ा चम्मच नमक का भर के इसमें डालना है और अच्छे से अब इसका हम मसाज करेंगे। अच्छे से हम इसको मसाज करेंगे ताकि लेमन, सिरका, नमक हर चीज चिकन के अंदर अच्छे से चली जाए। जैसे जैसे मैं मसाज कर रही हूँ चिकन का कलर आप देख सकते हैं कि इसका कलर वाइट होता जा रहा है। अच्छे से मलने के बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे और पानी इतना डालना है कि सारा चिकन इसमें बहुत अच्छे से डिप हो जाए। अब कम से कम 1 घंटा और ज़्यादा से ज़्यादा 3 घंटे के लिए आप इसी तरह चिकन को पड़ा रहने दें। मैंने यहाँ पे इसको 1-1.5 घंटे के लिए पड़ा रहने दिया था। अब ये 100% साफ़ हो गया है। अब चिकन को निकाल के हम किसी छन्नी में रख लेंगे ताकि इसके अंदर जितना भी एक्सेस पानी है वो सारा निकल जाए। अब हमने एक कढ़ाई में ऑयल लेना है और उसे फुल गर्म कर लेना है। फिर चिकन को इस गर्म ऑयल में डालकर फ्राई करना है। और यहाँ पे हमने चिकन को पकाना नहीं है, सिर्फ हमने इसको कलर देना है। और इसी तरह साइड चेंज करके दूसरी तरफ से भी हमने इसको अच्छा सा कलर देना है। और यहाँ पर आपने टाइमिंग से ज़्यादा चिकन के कलर पर फोकस करना है। आपने इसको तब तक ही पकाना है जब तक इस पे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत लाइट गोल्डन ब्राउन कलर इस पे आ गया है। इसी तरह सेम इसकी लेफ्ट और राइट साइड पे भी इसको फ्राई करना है ताकि चिकन का हर तरफ से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर हो। बस जैसे ही आपको लगे कि इसका बहुत ही अच्छा खूबसूरत सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है तो इसको फ़ौरन से निकाल लें और यहाँ पे हम इसको निकाल लेंगे। अब इसको इसी तरह पड़ा रहने देंगे ताकि इसके अंदर जितना भी एक्सेस ऑयल है सारा निकल जाए। तब तक हम इसकी मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। पहले हम यहाँ पे 3 टेबलस्पून दही के लेंगे और दही आपने थोड़ा थिक लेना है। इसके बाद 1 टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे, 1/2 टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टेबलस्पून धड़ा मिर्च, 1/2 टेबलस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1/2 टेबलस्पून गरम मसाला, 2 चुटकी जरदा रंग, 1 टेबलस्पून चाइनीज सॉल्ट, 1/2 टेबलस्पून चाट मसाला, 2 टेबलस्पून सोया सॉस, 2 टेबलस्पून चिली सॉस और 1 लेमन को इसमें निचोड़ देंगे। लेमन की जगह आप 2 चम्मच सिरका भी डाल सकते हैं, लेकिन लेमन डालें तो ज़्यादा मज़े का बनेगा। 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट और 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट डालना है। अच्छे से इसको हमने मिक्स करना है। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, चिकन का वेट 2.5 किलो था, उस लिहाज से ये मैरिनेशन तैयार हो रही है। आपने जब भी बनाना है तो मुर्गी के वेट के लिहाज से आपने मैरिनेशन को कम या ज़्यादा कर लेना है। और ये देखें इस तरीके से थोड़ी थिक सी फॉर्म में होनी चाहिए, बिल्कुल रनी फॉर्म में नहीं होनी चाहिए मैरिनेशन। अब इस पेस्ट को पूरे चिकन पर अच्छे तरीके से लगा देंगे, सारे कट्स में अच्छे तरीके से लगा देंगे। कोई भी जगह ऐसी नहीं हमने छोड़नी जहाँ पर मसाले को हमने लगाना नहीं है, क्योंकि अब बाकी का जो कमाल है वो सारा इस मैरिनेशन की वजह से ही आएगा। इसलिए आपने सारे चिकन के ऊपर अच्छे तरीके से मैरिनेशन करनी है। ये वैसे ही सेम बनेगा जैसे हम शादियों में स्टीम रोस्ट खाते हैं या हम बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स या ढाबा पे जाकर खाते हैं।
بہت مزے کا بنے گا یہ، بلکہ اس سے بھی زیادہ مزے کا بنے گا۔ یہ دیکھیں آپ نے سائڈ چینج کر کے سیم ویسے ہی پورے مسالے کو لگا دینا ہے چکن کے اوپر۔ برتن کے اوپر بھی جتنا مسالہ لگا ہوا ہے سارا آپ نکال لیں، تھوڑا سا بھی آپ نے ویسٹ نہیں کرنا۔ اور یہ دیکھیں بہت ہی اچھے طریقے سے پورے چکن پہ مسالہ لگ چکا ہے۔ اب آپ نے کوئی ایسا ڈیپ برتن لینا ہے جس میں آپ اس چکن کو رکھیں۔ میں نے یہاں پہ یہ کیک مولڈ لی ہے، اس میں اس کو سٹیم کروں گی، اور کیوں کروں گی وہ آگے جا کے میں آپ کو بتاؤں گی۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس بھی یہ مولڈ ہو، مین پرپس یہ ہے کہ آپ نے ایسے برتن میں اس کو سٹیم کرنا ہے کہ جب ہم اس کو سٹیم کریں اس میں سے نکلنے والا پانی ویسٹ نہ ہو، ہم نے اس کو ویسٹ نہیں کرنا۔ اب ٹرے میں جو مسالہ رہ گیا اس کو بھی ہم نے ویسٹ نہیں کرنا۔ 2 سے 3 آلوؤں کو کٹ کر کے اس میں ڈالیں، اور 2 آپ شملہ مرچ لے لیں اور اس طریقے سے تھوڑا بڑا بڑا کاٹ لیں۔ تھوڑی سی ہری مرچیں 8 سے 10 لے لیں، اور اچھے سے اس کو ہم مکس کریں گے تاکہ سارا مسالہ سبزیوں کے اوپر لگ جائے۔ اچھا ویجیٹیبلز آپ اپنی مرضی سے بھی لے سکتے ہیں، جو آپ کا دل کرتا ہے وہ آپ لے سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں مسالہ یہاں پہ بہت اچھے سے لگ گیا ہے ساری سبزیوں کو۔ اب یہ ساری سبزیاں ہم چکن کے اندر ڈال دیں گے۔ جتنی سبزیاں ایزیلی اس میں ڈل سکتی ہیں اتنی ڈالیں، باقی ساری آپ سائڈ پر رکھ دیں۔ اس طریقے سے جو یہ سبزیاں پکیں گی نا چکن کے ساتھ ہی سٹیم کے اندر، اس کا فلیور آپ دیکھیے گا بہت ہی ڈیفرنٹ اور بہت ہی مزے کا ہوگا۔ آپ چاہیں تو فوائل پیپر کے اندر بھی چکن اور سبزیوں کو رکھ سکتے ہیں اچھے سے اس کو ریپ کر کے۔ اور یہ دیکھیں جو ٹرے کے اندر باقی مسالہ بچ گیا ہے اس کو بھی ہم ڈال دیں گے، بالکل بھی ہم نے تھوڑا سا بھی ویسٹ نہیں کرنا۔ اب آپ نے اسے کم سے کم 1 گھنٹہ اور زیادہ سے زیادہ 3 گھنٹے کے لیے اسی طریقے سے میرینیٹ کر کے چھوڑ دینا ہے، اگر آپ کو بہت ہی مزے کا اور بہترین فلیور چاہیے۔ اب سٹیم کرنے کے لیے آپ نے کوئی سا بھی بڑا برتن لینا ہے، 1 لیٹر اس میں پانی ڈالنا ہے، کوئی بھی سٹینڈ یا جالی کو رکھ دینا ہے، اس کے اوپر آپ نے اس طریقے سے مولڈ کو یا جس بھی برتن میں آپ نے چکن کو میرینیٹ کر کے رکھا ہوا ہے اس کو رکھ دینا ہے۔ اب اس کو بہت اچھے سے کور کر دیں گے تاکہ سٹیم کہیں سے بھی باہر نہ نکلے۔ پہلے 5 منٹ اس کو ہائی فلیم پر پکانا ہے، اس کے بعد فلیم کو لو کر دینا ہے اور 55 منٹس کے لیے اس کو پکانا ہے۔ چکن کا ویٹ یہاں پہ 2.5 کلو ہے، اس لیے اس کو میں نے 1 گھنٹے کے لیے سٹیم دیا ہے۔ ہو سکتا ہے جو چکن آپ لیں اس کا ویٹ 1 یا 1.5 کلو ہو تو اس کو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، وہ 40-45 منٹ میں اچھے سے کوک ہو جائے گی۔ اچھا اس طریقے سے ڈیپ برتن میں اس کو سٹیم دینے کا مقصد یہ تھا کہ اس کا پانی جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا اس کے اندر وہ ویسٹ نہ ہو۔ چکن کے اندر سے جو پانی نکلا ہے اور سارے مسالوں کا فلیور اس پانی کے اندر ہے، اور اس کا بہت مزے کا ٹیسٹ ہے۔ آپ اس کو جب ٹرائی کریں گے نا دین آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنا مزے کا ہے۔ آپ اس کو روٹی، نان، چاول جس مرضی چیز کے ساتھ آپ اس کو کھائیں، اس کا ایک الگ ہی مزے کا فلیور آئے گا۔ آئی ہوپ اب آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ میں نے اتنے ڈیپ برتن میں اس کو سٹیم کیوں کیا ہے، کیونکہ جب آپ اس کو کسی جالی یا سٹینڈ پر رکھ کے سٹیم دیتے ہیں نا تو سارا پانی اس کا ویسٹ ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں چکن کتنے اچھے طریقے سے گلا ہوا ہے، 100% کوک ہے، بہت ہی زیادہ سافٹ اینڈ ویری ٹینڈر۔ اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کس قدر جوسی ہے، چکن ہمارا بالکل بھی ڈرائی نہیں بنا۔ اور یہاں پہ میں آپ کو چیسٹ کا پیس بھی دکھاتی ہوں، دیکھیں کس قدر یہ سافٹ اور ایزیلی ٹوٹ رہا ہے، بالکل جوسی بنا ہے، بہت مزے کا بنا ہے۔ ایک دفعہ آپ لوگ میرے طریقے کو فالو کر کے سٹیپ بائی سٹیپ ایسے ہی بنائیں، بہت مزے کا یہ بنے گا اور بہت آپ کو پسند آئے گا۔ میری ریسیپی اگر آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور سب کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔